बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ टुनाइट के साथ मैं हूं ईमान नवाज। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहूँगी। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे उन अहम खबरों की जो न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया की तवज्जो का मरकज़ बनी हुई है। सबसे पहले हम बात करेंगे आज़ाद कश्मीर की, जहाँ हुकूमत और एक्शन कमेटी के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब रहे हैं। इन मुज़ाकरात के बाद मुज़फ़्फ़राबाद लॉन्ग मार्च को 21 जुलाई तक मौखर कर दिया गया है। हुकूमत का ये कहना है कि मुतालिबात पर पेशरफ्त होगी, जबकि एक्शन कमेटी ने वाज़ेह किया है कि अगर वादे पूरे ना हुए तो 22 जुलाई से एहतजाज दोबारा शुरू किया जा सकता है। इस पेशरफ्त के बाद सवाल यह है कि क्या मुज़ाकरात मुस्तकिल हल की तरफ बढ़े हैं या ये सिर्फ वक्ती मोहलत है। दूसरी जानिब मुल्क को एक और अहम चैलेंज का सामना है। तेल कंपनियों ने खबरदार किया है कि पाकिस्तान में सिर्फ तकरीबन 15 दिन की ज़रूरत के बराबर पेट्रोल का ज़ख़ीरा बाकी रह गया है। कंपनियों के मुताबिक दरामदी पेट्रोल की क्लियरेंस में ताख़ीर माली मसाइल और बढ़ती हुई तलब सप्लाई को मुतासिर भी कर सकती है। पंजाब में बाज़ ऑयल मार्केटिंग कंपनीज़ ने पेट्रोल पंप्स को महदूद सप्लाई भी शुरू कर दी है, जिसके बायस शहरी और देही इलाकों में खदशात बढ़ गए हैं। क्या हुकूमत इस सूरत हाल पर बरवक्त काबू पा सकेगी, इस पर भी बात करेंगे। और उधर आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतें मुसलसल बढ़ रही हैं। इसी तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन करें जुल्फ़िकार अली भट्टी साहब, रुकने कौमी असम्बली हैं, विफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी कॉमर्स से, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है। बहुत शुक्रिया भट्टी साहब ज्वाइन करने के लिए। और प्रोग्राम में आगे चलकर मुझे ज्वाइन करेंगी शाहिदा रहमानी साहिबा, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हैं, और इसके साथ साथ राना आतिफ, रहनुमा PTI ने मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया आप तमाम मेहमानों का ज्वाइन करने के लिए। भट्टी साहब, मैं सबसे पहले आपकी तरफ आनी चाहूँगी। भट्टी साहब, मौलाना साहब की स्टेटमेंट्स आई, उसके बाद काफ़ी क्रिटिसाइज़ किया गया। बहुत सारे वुज़रा ने यह भी कहा कि उनको माफ़ी मांगनी चाहिए, अपनी स्टेटमेंट को वापस लेना चाहिए। अलबत्ता JUI उनकी स्टेटमेंट को ऑन कर रही है और वो कह रहे हैं मौलाना माफी भी नहीं मांगेंगे और अपनी स्टेटमेंट को वापस भी नहीं लेंगे क्योंकि उन्होंने कोई गलती नहीं की। लेकिन दूसरी जानिब आज ये पेशरफ्त सामने आई कि नून लीग के कुछ वुज़रा हैं, वो ये कह रहे हैं कि मौलाना पर गद्दारी का मुकदमा चलना चाहिए। सर, कितना जायज मुतालबा समझ रहे हैं आप? ये देखें बड़ी ये क्लियर बात है कि मौलाना फजल रहमान को वो एक मंजे हुए सियासतदान है, मंजे हुए लीडर हैं और उनका सियासत में इतना पुराना तजर्बा है और उनके जो साबका तलकात हैं वो भी एस्टेब्लिशमेंट के साथ उनके अच्छे तलकात थे। और अगर ये कहें कि वो एस्टेब्लिशमेंट से इस्तेफादा भी करते रहे हैं, उन्हें इस किस्म की स्टेटमेंट जो है देनी वो मुनासिब नहीं थी, बल्कि गैर मुनासिब है। इस तरीके से देखें आप, शहीदों का मजाक उड़ाना या ये कहना कि जो ये पैसे लेके अपना जो तनख्वाहें लेते हैं ये इन पे फर्ज है, तो मैं समझता हूँ कि कोई भी ज़ी शऊर जो है पाकिस्तानी और कोई मुहब्बे वतन पाकिस्तानी इस किस्म के बयान को जो है वो सपोर्ट नहीं करता। देखिए, होना तो ये चाहिए कि इंसान से गलती हो जाए तो उसको माफी मांगनी चाहिए। नहीं, पार्टी ऑन कर रही है, JUI की पार्टी ऑन कर रही है। वो कह रही है हम वापस भी नहीं लेंगे क्योंकि हमने कोई गलती नहीं की है। माजी में दूसरे जो सियासतदान है वो भी इस तरह की लैंग्वेज यूज करते रहे, स्टेटमेंट्स देते रहे। उन्होंने ख्वाजा आसिफ साहब को भी कोट किया। नहीं, देखें, मैं समझता हूँ कि एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बयानात आते रहे हैं, इनफरादी तौर पे जर्नैलों के खिलाफ भी बयानात आते रहे, हमारी पार्टी के लीडर्स भी देते रहे, पीपल्स पार्टी के लीडर भी देते रहे। लेकिन ये ऐसा नहीं हुआ कि शहीदों का जो है, शहीदों के बारे में ऐसा बयान जो है वो मेरे ख्याल में अभी तक मेरी नजरों से नहीं गुजरा। ठीक है, इस किस्म के बयान, और वो भी ऐसे सियासतदान के मुंह से और ऐसे सियासतदान से जो मजहबी में हो, जो माशाल्लाह उनका एक तजर्बा भी हो, जिनके वालिद साहब का भी एक मकाम हो सियासत में। और मैं समझता हूँ अगर वो स्लिप ऑफ टंग भी है, अगर वो कोई गलती हो गई है या वो जज्बात में किसी दुख में या किसी मामले में वो कह भी गए हैं, तो उन्हें अपने अल्फाज जो हैं वो वापस ले लेने चाहिए। ठीक है, ये आपका स्टांस आ गया। राना आतिफ साहब, आप क्या समझते हैं? एक तो इस पर कमेंट भी कीजिएगा, फिर दूसरा ये जो डिमांड की जा रही है उनसे कि गद्दारी का मुकदमा उन पर चलना चाहिए, आप समझते हैं कि जायज़ मुतालबा? देखिए, पहले तो मेरा ख्याल है कि हमें सबको अपने जो शुहदा हैं उनका एहतराम हम सब पे वाजिब है और हम सब उनके एहतराम करते हैं, उनकी कुर्बानियों का, और जो उन्होंने पाकिस्तान के लिए शहादतें दी हैं। मेरा ख्याल है कि वो सब हमारे लिए बड़े काबिल इज्जत और काबिल कदर लोग हैं जिन्होंने इस मुल्क के लिए शहादतें दी हैं। दूसरा पार्ट रह गया जो आपने बात की कि नून लीग कह रही है कि गद्दारी का मुकदमा। देखिए, नून लीग का बस चले तो ये पूरे पाकिस्तान को ही गद्दार कह दें। इन्होंने किस किस को गद्दार नहीं कहा? जुल्फ़िकार अली भुट्टो से लेके, बेनज़ीर से लेके, इमरान खान से लेके, इन्होंने हर बंदे को इन्होंने गद्दार कहा।
تو یہ جو ہے نا یہ تو ایک تو اس پہ ان کو سیاست نہیں کرنی چاہیے. یہ کوئی موقع ڈھونڈتے ہیں. حالانکہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہی وہ ہیں جنہوں نے ان کو یہ اقتدار دلوایا تھا. وہ پی ڈی ایم کے سربراہ تھے. یہ سب ان کے پیچھے لائن باندھ کے کھڑے ہوتے تھے. سو میرا خیال ہے کہ مولانا صاحب کی پارٹی اپنے بیان کی وضاحت تو وہی کریں گے, لیکن جو ہم سمجھتے ہیں, جو میں سمجھتا ہوں, جو ہماری جماعت سمجھتی ہے, وہ تو یہ ہے کہ ہم اپنے پاکستان کے جو شہداء ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم ان کی قدر کرتے ہیں. لیکن یہ جو نونی کا رویہ ہے کہ ہر کسی کو غداری کے مقدمے, ہر کسی کو غدار کہہ دینا, یہ بھی کوئی اچھی روش نہیں ہے. سیاست میں جو اونچ نیچ ہوتی رہتی ہے اس کی ایک وضاحت آ جانی چاہیے, ان کی طرف سے بھی آ جانی چاہیے. اس بات کو بات چیت کے ذریعے حل کر لینا چاہیے. ٹھیک. لیکن یہ اپنی چھوٹی سیاست کو یہ چمکانے کی یہ جو نونی کوشش کر رہی ہے, یہ اچھی چیز نہیں ہے میرے خیال میں اس ایشو کے اوپر. ٹھیک. شاہدہ رحمانی صاحبہ, میں آپ کی طرف بھی آنا چاہوں گی. ایک تو آپ سمجھتی ہیں کہ جائز مطالبہ ہے نون لیگ کا جو یہ غداری کا مقدمہ چلانے کا کہا جا رہا ہے مولانا پہ, اور پھر جو پیپلز پارٹی کی قربتیں بڑھ رہی تھی جے یو آئی سے, بلوچستان میں آپ لوگوں نے کابینہ آفر کی, پھر آزاد کشمیر میں بھی اتحاد کرنے جا رہے تھے, تو وہ آفر سٹل ویلڈ ہیں اس تمام تر صورتحال کے بعد؟ بات تو یہ کہ دیکھیں مولانا ایک زیری پرانے سیاستدان ہیں, وزیردار ہیں, اور انہوں نے کس پیرائے میں جو بھی کہا ہم شہداؤں کے حوالے سے تو مذمت کرتے ہیں بھرپور طور پہ, کیونکہ شہداؤں کو تو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کہہ دیا کہ انہیں مردہ نہ کہو, اور وہ زندہ ہیں اور تمہیں اس کا شعور نہیں. تو ہمیں تو کسی صورت میں بھی یہ زیب نہیں دیتا کہ ہم شہداؤں کے حوالے سے اس طرح بات کریں, چاہے وہ مولانا ہو چاہے کوئی ایکس وائی زیڈ. میں سمجھتی ہوں کہ ان قربانیوں کا کوئی نعم البدل نہیں ہے. کسی کے گھر سے جب کوئی جاتا ہے تو اسے اس وقت احساس ہوتا ہے. ہم نے تو اپنے پارٹی لیڈرز کو, شہید ذوالفقار علی بھٹو کو, شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کو, اور لاتعداد پارٹی ورکرز کو جو ہے شہادت پاتے ہوئے دیکھا ہے. تو ہم سے پوچھیں اس کا دکھ اور درد کیا ہوتا ہے. جس کے گھر سے کوئی جاتا ہے اسے اس کا احساس ہوتا ہے. تو اس طرح کے الفاظ کو میں سمجھتی ہوں استعمال کرتے ہوئے انسان کو احتیاط کرنی چاہیے, کوئی بھی ہو. آپ نے دیکھا پیپلز پارٹی پہ بہت بڑے بڑے مظالم ڈھائے گئے. ہمارے منتخب وزیر اعظم کو نہ صرف گھر بھیجا گیا بلکہ انہیں تختہ دار پہ جھوٹے مقدمے میں پھنسا کے جو ہے انہیں تختہ دار تک پہنچایا. محترمہ بے نظیر کو شہادت کے مرتبے پہ کئی مرتبہ ان کی کوشش کی جان لینے کی, اور آخرکار انہیں شہید کیا گیا. پھر ہمارے آپ نے دیکھا کہ یوسف رضا گیلانی کو کس طریقے سے گھر بھیجا گیا. لیکن ہم نے کبھی افواج پاکستان کے حوالے سے ایک ورڈز نہیں کہا, چاہے کچھ بھی ہو. ہمارے 70,000 سے زائد ورکر نے کوڑے کھائے, پھانسیاں لگی, لیکن ہم نے اس طرح کے الفاظ کبھی اداروں کے, کیونکہ دیکھیں دنیا بھر میں بدنامی آپ کی ہوتی ہے کہ آپ اپنے اداروں کی, وہ جو آپ کے لیے آج دیکھیں نا کہ انہی کی قربانیوں سے آج پاکستان کہاں کھڑا ہے اقوام عالم میں. آج پاکستان کی ایک عزت ہے. پاکستان نے انڈیا کو جو عبرتناک شکست دی, تو اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ پاکستان کا مرال کس کی وجہ سے, ہم تو اپنے گھروں میں سو رہے تھے, سکون سے سو رہے تھے, لیکن سرحدوں پہ, فضاؤں میں, سمندر میں, بحری محاذ ہو یا فضائی ہو یا بری ہو, ہر جگہ کون لڑ رہا ہے. اگر وہ لڑ رہے ہیں اور آپ گھروں میں سکون سے سوئے ہیں تو آپ کو ان کی عزت کرنی چاہیے, اور ہمیں اس طرح کے کوئی مطالبے بھی نہیں کرنے چاہیے. دیکھیں ہر ایک کی اپنے, ہاں ٹھیک ہے جو قانون کے مطابق بنتا ہے قانون خود حرکت میں آئے گا, لیکن ہمیں اس طرح سے خود سے کسی کو, ہم کیونکہ پولیٹیکل ورکر ہیں, ہمیں کسی کو نہ غدار کہنا چاہیے نہ ہی اس طرح کے الفاظ استعمال کرنے چاہیے. پیپلز پارٹی بالکل ایک پولیٹیکل جماعت ہے, تمام پولیٹیکل جماعتوں کے ساتھ کنسنسس کے ساتھ وہ بات کرتی ہے, اور یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ 27th امینڈمنٹ ہو, 26 ہو یا 18 ہو, جب بھی کوئی امینڈمنٹ ہے پیپلز پارٹی نے مرکزی کردار ادا کیا تمام پولیٹیکل جماعتوں کو. اس وقت بھی ہم نے مولانا کو بھی آن بورڈ لیا, پی ٹی آئی کو بھی آن بورڈ لیا. ہم چاہتے تو ہم 2 جماعت مل کر بھی کر سکتے تھے, لیکن نہیں. پیپلز پارٹی مذاکرات پر یقین رکھتی ہے, افہام و تفہیم پر یقین رکھتی ہے, اور ہم چاہتے ہیں کہ مذاکراتی وہ واحد راستہ ہے جس سے ہم تمام مسائل کو حل کریں. ٹھیک ہے بھٹی صاحب, میں آزاد کشمیر کی صورتحال سے متعلق بھی آپ سے پوچھنا چاہوں گی. 27 جولائی کو وہاں پر الیکشن بھی ہونے جا رہے ہیں. اس سے قبل سردار تنویر الیاس صاحب نے بھی کہا تھا کہ ان کو لگ نہیں رہا حالات کشیدہ ہیں کہ الیکشنز ہو سکیں. پھر گزشتہ روز نیئر بخاری صاحب بھی یہی کہہ رہے تھے کہ پیپلز پارٹی کے رہنما وہ یہی کہہ رہے تھے کہ حالات نہیں لگ رہے, الیکشنز میں ڈیلے ہو سکتا ہے. تو سر آپ دیکھ رہے ہیں کہ الیکشنز ٹائم پر ہوں گے, یا آپ کو بھی لگتا ہے کہ کوئی ڈیلے آ سکتا ہے؟ نہیں, انشاءاللہ جو الیکشن ہے وہ ٹائم پہ ہوں گے, کیونکہ دیکھیں الیکشن کو پوسٹ کرنا آزاد کشمیر کے لوگوں کے مفاد میں نہیں ہے.
اور جیسے کہ آزاد کشمیر کی صورتحال ہے، جو آزاد کشمیر یا کشمیری عوام کو اپنے لیڈرز کو یا اپنے جو ہیں ان کے اسمبلی ممبران کو منتخب کرنے کا پورا پھر حق ملنا چاہیے. اگر وہ یہ جو ہے انتخابات ہو جائیں گے تو ایک نمائندہ جماعت آ جائے گی اور جس کی اکثریت ہوگی وہ حکومت بنائے گی اور اس میں کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی جائے گی. تو سر سچویشن کیا ہے؟ آپ لوگ وہاں پر کیمپین کر سک رہے ہیں؟ کیونکہ نیر حسین بخاری صاحب بھی یہی کہہ رہے تھے کہ آپ لوگوں سے تو سوال کرنا چاہیے کہ جو رانا ثناء اللہ صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ الیکشنز ڈیلے ہوں. ابھی آپ نے بھی یہی موقف اپنایا. تو سر یہ کوشچن ہوتا ہے کہ وہاں پر جب کیمپین بھی نہیں کی جا رہی اور اس طرح کے حالات ہیں تو پھر کیسے ممکن ہے کیمپین کر سک رہے ہیں؟ آپ لوگ باغ میں جا سک رہے ہیں؟ دیکھیں کمپین ہو رہی ہے، اپنی کمپین کر رہی ہیں، تمام پولیٹیکل پارٹیز کمپین کر رہی ہیں. یہ کوئی نہیں ہے کہ کوئی پارٹی کمپین نہیں کر رہی، اور جو اس کے نتائج ہوں گے وہ بھی انشاءاللہ تعالی جو جماعت جیسے بنانے کی مکمل اجازت ہے. ٹھیک ہے. میں رانا عاطف صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گی، آپ لوگوں نے تو بائیکاٹ کا اعلان بھی کیا تھا اس الیکشن سے سر، اس کے بعد بیرسٹر گوہر کی جانب سے یہ سٹیٹمنٹ بھی آئی تھی کہ ریویو کیا جا سکتا ہے اگر لیول پلینگ فیلڈ ملے. تو سر کوئی اس طرح کی تجویز زیر غور ہے، ریویو کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں منسٹر صاحب نے جیسے کہا کہ اگر لیول پلینگ فیلڈ ملے تو واٹ از لیول پلینگ فیلڈ؟ لیول پلینگ فیلڈ یہ ہے کہ آپ ایک پارٹی کو تسلیم کریں. وہاں پہ پہلے ہائی کورٹ نے ہمیں تسلیم کیا، پھر جیسے ہوتا ہے پھر وہاں کی سپریم کورٹ نے پی ٹی آئی کو تسلیم نہیں کیا. انتخابی نشان تک تو ہمیں دیتے نہیں ہیں، کینڈیڈیٹ کو کیمپین کرنے کی اجازت نہیں ہوتی، کاغذات جمع کرانے کی اجازت نہیں ہوتی. تو یہ لیول پلینگ فیلڈ تو ہمیں 8 فروری کے الیکشن میں بھی نہیں تھی، لیکن ہم نے پھر بھی تب مقابلہ کیا نامساعد حالات کے اندر، اور پھر آپ نے دیکھا کہ پی ٹی آئی نے 3/4 سیٹیں جیت لیں. اور پھر جس طرح ہماری میجورٹی کو جیسے پھر اس میں کو بدلا گیا، 170 سیٹوں کو 91 سیٹوں میں بدلا گیا، ریزرو سیٹس ہمیں نہیں دی گئیں. تو دیکھیں جمہوریت اس طرح تو نہیں چلتی نا. جمہوریت صرف الیکشن کے اندر تو نہیں ہے، جمہوریت کے اور بھی بڑے تقاضے ہیں. جمہوریت کے تقاضے یہ ہیں کہ میجورٹی کو مانا جائے، پولیٹیکل پارٹیز کو ایکسیپٹ کیا جائے، پولیٹیکل پارٹی کو الیکشن لڑنے کی اجازت ہو، لوگوں کو کاغذات نامزد کی جمع کرنے کی اجازت ہو. میں تو بارہا یہ کہہ چکا ہوں کہ نون لیگ کا یہ وتیرہ ہے. دیکھیں ایک ہی پارٹی کے خلاف 1990 میں ججمنٹ آئی ہے، سپریم کورٹ کی ججمنٹ آئی ہے کہ یہ ایک پارٹی اصغر خان کیس کے اندر 2012 میں جو ججمنٹ آئی ہے کہ یہ 1990 کا الیکشن نون لیگ نے پیسے لے کے ایجنسی سے وہ یہ الیکشن جیتا، اور اس الیکشن کی بینیفیشری نون لیگ تھی. اور پاکستان میں کسی الیکشن کے بارے میں کوئی سپریم کورٹ کی ججمنٹ نہیں ہے. تو ان حالات میں اگر آپ کہیں کہ الیکشن لڑا جا سکتا ہے تو میں معذرت سے اسے کوئی اب جمہوریت کو تقویت نہیں دیں گے. صرف آپ ایک الیکشن کا اپنا جو ہے ایک پروسیس ہے اسے مکمل کر لیں گے، لیکن جو سبسٹینشل جو ڈیموکریسی کی جو کریڈینشل ہیں وہ تو بالکل ہی پورے نہیں ہوئیں گے. تو اب تو خیر بہت دیر ہو چکی ہے. اب کیا ہونا ہے؟ یہ تو اگر یہ سنجیدہ ہوتے، یہ ہمارے ساتھ بیٹھتے اور ہمارے جو بھی تحفظات تھے اس کو پورا کرتے. لیکن آپ کو پتا ہے کہ یہ 1985 سے اسی چکروں میں ہوتے ہیں کہ ہم بس کہ اکیلے ہم ہی میدان میں دوڑ رہے ہوں اور کوئی ہمارے اوپوننٹ کوئی الیکشن لڑنے والا نہ ہو. ان کا جیتنے کا میں بارہا کہہ چکا ہوں، ان کا الیکشن جیتنے کا اب ان کا صرف ایک ہی سکوپ رہ گیا ہے نون لیگ کا. ان کا اوپوننٹ کوئی نہ ہو، بیلٹ پیپر پہ یہ اکیلے ہوں. جب بھی ان کے خلاف کوئی بیلٹ پیپر پہ ہوگا، فری اینڈ فیئر الیکشن ہوگا، میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ نون لیگ پاکستان سے 10 نیشنل اسمبلی کی سیٹیں نہیں جیت سکتی. جو ان کی پرفارمنس ہے، جو انہوں نے پاکستان کے ساتھ کی ہے. شاہدہ رحمانی صاحبہ، آپ کی پارٹی کے نیر حسین بخاری صاحب کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے تو زمینی حقائق دیکھتے ہوئے یہ بات کی ہے کہ الیکشن جو ہے وہ التوا کا شکار ہو سکتے ہیں، اور بلکہ تجویز بھی دی ہے کہ التوا کر دیں کیونکہ وہاں پر حالات ایسے ہیں. لیکن رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو پارٹی التوا کی بات کر رہی ہے یا الیکشن میں ڈیلے کی بات کر رہی ہے وہ جمہوری پارٹی نہیں ہے. دیکھیں اس سے پہلے بھی الیکشنز میں کبھی موسم کی خرابی کے باعث، ابھی آپ نے دیکھا 2024 میں جو الیکشن ہوا وہ رولز کے مطابق ودن 3 منتھ ہونا چاہیے تھا، لیکن آپ نے دیکھا کہ ایک لمبا ٹائم جو ہے اگست میں اسمبلیاں تحلیل ہوئی اور اس کے بعد فروری میں الیکشن ہوا. تو جہاں پر
मसाइल होते हैं या इस तरह की बातचीत होती है तो इलेक्शन को बिल्कुल डिले किया जा सकता है। आप देखें वहाँ के हालात, मैं नहीं बता रही, आपने खुद अपने इंट्रो में कहा कि कश्मीर के जो हालात हैं, कौन भाग जा सकता है, कौन इधर रावलाकोट की तरफ जा सकता है, ये सारी चीजें आपके सामने हैं। लेकिन अगर मैं हठधर्मी करूं और मैं ये सोचूं कि नहीं मैं दबा कर और बैलेट को जो है अपने हक में बैलेट करवा के और हम कर लेंगे, ये गलत बात है। तमाम लोगों को, वहां के रहने वालों को पार्टिसिपेशन का राइट होना चाहिए। और चेयरमैन साहब ने ये भी बात की कि देखें एहतिजाज आप रिकॉर्ड कराते हैं, उसका कोई आपने रिकॉर्ड करा दिया, उसके बाद उसका ये एक टाइम होता है और उसके बाद आपने पॉलिटिकल और जमहूरी तरीके से इलेक्शन में आना है। तो उन्होंने सबको दावत दी कि आए, हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। वो खुद भी जाना चाहते हैं। मैं समझती हूँ नून लीग चूंकि गवर्नमेंट में है, इनको पहल करनी चाहिए, तमाम लोगों के साथ तमाम लोगों को ऑन बोर्ड लेना चाहिए। आप देखें कि शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो जब शहीद हुई 27 दिसंबर 2007 में, जी तो उस वक्त नवाज शरीफ साहब ने इलेक्शन के बाइकआउट का ऐलान किया था। लेकिन वो पार्टी जो विक्टिम थी, सदर आसिफ अली जरदारी साहब जिनकी जौजा भी थी, जिनके बच्चों की वो वालदा भी थी, जो कौम की लीडर भी थी, उन्होंने कहा नहीं, बीबी कहती थी कि डेमोक्रेसी इज द बेस्ट रिवेंज, तो आए हम इलेक्शन को पार्टिसिपेट करते हैं। और आपने देखा कि उस वक्त हमने इलेक्शन कंटेस्ट किया, ना सिर्फ खुद किया बल्कि नून लीग को आमादा किया। ठीक। तो उस वक्त तो आपने खुद देखा कि इलेक्शन से फरार चाह रहे थे, लेकिन हमने कहा नहीं, जमहूरी तरीका नहीं है, आप आए। तो आज जबकि वहां के हालात इतने कशीदा हैं, वहां के लोग एहतिजाज पर हैं, हमें चाहिए कि तमाम लोगों को, इलेक्शन जब भी होता है जब तमाम लोगों की राय आती है, ठीक। तो तमाम लोगों को अपनी राय का हक हासिल है और सबको वोट देने का हक हासिल है, इलेक्शन को पार्टिसिपेट करने का हक हासिल है, और ये होना चाहिए। ठीक है, इस पर मजीद भी डिस्कशन करेंगे। ब्रेक का कहा जा रहा है, एक ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। भट्टी साहब, एक कन्फ्यूजन है। बैरिस्टर अकील मलिक साहब ये कह रहे थे कि रियासत जो है वो कलअदम जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी से कोई मुज़ाकरात नहीं कर रही, और अगर कोई मुज़ाकरात कर रहा है तो वो अपनी कैपेसिटी में कर रहा है। सर, ये जो मुज़ाकरात कर रहे हैं वो कौन कर रहा है, ये भी क्लियर कीजिएगा। फिर दूसरी तरफ ये खबर आती है कि हुकूमत और एक्शन कमेटी के दरमियान जो मुज़ाकरात हैं वो भी कामयाब हो गए, और जो कलअदम एक्शन कमेटी ने कॉल दी थी 21 मार्च की कि वो मार्च करेंगे 21 जुलाई को, वो भी उन्होंने मौखर करने का ऐलान कर दिया। तो सर, ये कंफ्यूजन कौन है, ये क्लियर कर दीजिएगा कि रियासत उनके साथ मुज़ाकरात कर रही है या नहीं कर रही। देखिए, मैं पहले इस कश्मीरी मुज़ाकरात से पहले एक बात करना चाहूँगा। मेरे भाई ने, पीटीआई के भाई ने ना बड़ा ये कहा कि जो नून लीग हमेशा आती है, धांधली से आती है और ये बड़े इलेक्शन फेयर होते हैं। तो मैं आपको पहले तो अपनी मिसाल दे दूं जी कि 2018 में मेरे पे 2 दहशतगर्दी के पर्चे ये इन भाइयों ने दिए, और मेरे इलेक्शन को रेप किया, और फिर मैं 1 साल एमएनए रहा, फिर मुझे 3 साल कोर्ट्स में जाना पड़ा, और फिर मैं दोबारा बहाल हुआ। और उसमें सुप्रीम कोर्ट का बड़ा वाज़ेह फैसला है। उन्हें कहें कि जुल्फ़िकार अली भट्टी वर्सेस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ये लायर लग रहे हैं, ये पढ़ें। और वो उसमें 20 पोलिंग स्टेशन पे इन्होंने जो धांधली की थी, उसके जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था कि ये इन्होंने धांधली की है। अच्छा, तो ये तो क्या कि ये जो है, मैं दूसरों की बात नहीं करता, मैं पहले अपनी बात करता हूँ। और मेरे बच्चों पे भी पर्चे दिए गए। ये देखे ना, ये जो 2018 के इलेक्शन है, इन्हें पता है कि कैसे फैज हमीद ने और इन लोगों ने अपना मिल के एस्टेब्लिशमेंट के कंधों पे बैठ के तो भट्टी साहब, आपकी हुकूमत है ना, तहकीकात करवा लें। देखे ना, मेरी तहकीकात तो हमने की, हमने तो सुप्रीम कोर्ट से अपना फैसला भी ले लिया था। हमने उसमें तहकीकात वाली कौन सी बात है, वो तो सारा सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया, तहकीकात हो गई, उसका नताइज भी आ गया। आज ये फौज के खिलाफ बात करते हैं, जब ये फौज के कंधों पे बैठ के आए थे उस वक्त फौज के खिलाफ क्यों बात नहीं करते थे। अब दूसरी रही बात कश्मीर की। देखें, कश्मीर में जो है, जब मौलाना फजल रहमान ने असेंबली में कहा था कि एक्शन कमेटी हमारे साथ मिलना चाहती है, आप उनके मुतालबात को देखें ना, आप उनके मुतालबात को देखें, उनके तकरीबन 21 मुतालबात थे, 21 मुतालबात थे, और उनमें से जो 20 हैं वो माने गए। और उनमें से एक मुतालबा जो कॉन्स्टिट्यूशनल था कि महाजरीन की सीटों को खत्म किया जाए,
وہ مطالبہ نہ تو پیپلز پارٹی اس کی حمایت کرتی ہے نہ ہم بلاول کرتے بھٹو ہیں، صاحب نہ نے کوئی- کہا ہے نا سر، ان کی سٹیٹمنٹ آ گئی ہے نا کہ 12 نشستیں جو وہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ ختم ہونی چاہیے، وہ کہہ رہے ہیں درست مطالبہ. نہیں ایسی کوئی بات نہیں انہوں نے کی. میری بات سننا، یہ تو ابھی میں نے ان کی کل کی اسپیچ سنی ہے. یہ دیکھیں، یہ کانسٹیٹیوشنل ایشو ہے. اسمبلی بنے گی، جو امینڈمنٹ ہے آپ کو پتہ ہے کہ جو بھی امینڈمنٹ آنی ہوتی ہے وہ امینڈمنٹ اسمبلی سے آتی ہے. وہ ایسے تو نہیں کہ 10-12 بندے یا کچھ لوگ جو ہیں وہ فسادی اکٹھے ہو کے آگ لگا دیں اور اس پہ سیٹوں کو ختم کر دیا جائے. دیکھیں، مہاجرین کی سیٹیں وہی مہاجرین ہیں کشمیری جنہوں نے اپنے ابو اجداد کی قربانیاں دی اور خود وہ مہاجر ہو کے پاکستان میں آئے. کیا ان کی سیٹیں ختم کرنا کسی لحاظ سے بھی جائز نہیں ہے؟ اس پہ تو میرے خیال میں جو ہے کسی کا بھی یہ ورژن نہیں ہے. وہ اور دوسری بات یہ ہے، یہ کانسٹیٹیوشنل ایشو ہے. کانسٹیٹیوشنل ایشو جو حکومت پاکستان تو نہیں اس کو ریزالو کر سکتی، وہ اسمبلی جو منتخب ہوگی وہی ریزالو کرے گی. سر بلاول بھٹو کی سٹیٹمنٹ میرے سامنے موجود ہے. انہوں نے یہی گفتگو کی. انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں حیران ہوں کہ کشمیریوں نے اتنا عرصہ نشستوں کو برداشت کیسے کی ہے. یا تو پھر اس کو ہم اس طرح سے لے سکتے ہیں کہ کیمپین کے دوران وہ اس طرح کی گفتگو کر رہے ہیں. یہ دیکھیں، کوئی انہوں نے اپنے الیکشن کمپین میں بات کی ہوگی، اور ادروائز میں نے تو ان کا بیان جتنے بھی دیکھے ہیں ان بیانات میں انہوں نے اس کی مخالفت نہیں کی تھی. چلو اگر دیکھیں وہ بھی کہیں تو اس کا ایک طریقہ کار ہے. وہ طریقہ کار تو وہ آئین ہے نا، کانسٹیٹیوشن ہے. کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کانسٹیٹیوشن کے ذریعے ہوگی نا. وہ ایسے تو نہیں ہوگی کہ یہ کچھ لوگ بالاکوٹ میں جلوس نکالیں اور وہ کچھ فائرنگ کر دیں اور کچھ لوگوں کو شہید کر دیں اور پھر وہ وہاں پہ دنگا فساد کریں اور آگ لگا دیں. تو چلیں ان سے تو مذاکرات ایک طرف ہیں سر. یہ اپوزیشن پاکستان تحریک انصاف سے مذاکرات آپ لوگ کرنے جا رہے ہیں؟ کیونکہ طارق فضل چودھری صاحب نے ایک بار پھر سے کہہ دیا کہ اپوزیشن کو مذاکرات کا راستہ اختیار کرنا چاہیے. لیکن سر دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ علیمہ خان صاحبہ بھی باہر نکل گئی ہیں. انہوں نے بھی کمر کس لیا عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے. تو اس سے کوئی پریشر آیا ہے کہ دوبارہ سے اس طرح کی گفتگو ہو رہی ہے کہ آپ لوگ ان کو مذاکرات کی دعوت دے رہے ہیں؟ دیکھیں جی، ہمارے پہ تو کوئی پریشر نہیں ہے، لیکن حکومت ہمیشہ یہ چاہتی ہے کہ دیکھیں پولیٹیکل سٹیبلٹی ہونی چاہیے، اور ہر پاکستانی کی خواہش ہے اور ہر جماعت کا یہ فرض ہے. دیکھیں پہلے بھی یہ ہوا کہ جب میاں شہباز شریف صاحب لیڈر آف دی اپوزیشن تھے تو انہوں نے، آپ کو پتہ ہی ہے، کہ میثاق معیشت کی دعوت دی تھی. جب وہ وزیر اعظم بنے تو پھر انہوں نے یہی دعوت دی. اس دفعہ بجٹ پہ بھی انہوں نے دعوت دی. لیکن ان کا اپنا مسئلہ یہ ہے کہ یہ ان کا کوئی کنسنسس نہیں ہے. یہ پچھلی دفعہ چکزئی صاحب نے جب مذاکرات کی بات کی تھی تو علیمہ خان نے اس کا بائیکاٹ کر دیا. علیمہ خان نے کہا نہیں، ہم نے تاریخ چلانی ہے. دیکھیں یہ ان کے اپنے کنسنسس نہیں ہے، اس لیے کہ ان کی لیڈرشپ کوئی نہیں ہے اور یہ آپس میں بٹے ہوئے ہیں. اور وہ ٹھیک. رانا عاطف صاحب، پی ٹی آئی میں بھی کچھ کنفیوژن نظر آ رہی ہے. ایک تو یہ کلیئر کیجئے گا کہ اس وقت مذاکرات کی جو آفر ہے اس کو آپ لوگ اویل کرنے جا رہے ہیں یا نہیں جا رہے ہیں. دوسرا رانا عاطف صاحب، کچھ یہ بھی کنفیوژن ہے کہ کوئی ملاقات کی پلیس کے حوالے سے کوئی تضاد آ رہا ہے آپ کا اور حکومت کا؟ جی ابھی یہ جو نون لیگ کے صاحب ابھی بات کر رہے تھے بھٹی صاحب، ان کو میں بتا دوں یہ تو انہوں نے خود ہی مان لیا کہ ان کو کورٹ سے ریلیف مل گیا. ٹھیک ہے، ان کے اوپر 2 پرچے ہیں. ہمارے ہر ایک بندے کے اوپر 40 ایف آئی آر ہیں. ہمارے لیڈر عمران خان کے اوپر 350 ایف آئی آر ہیں. تو یہ تو کچھ بھی نہیں ہے. ہمارے ساتھ ہوا ان کے ساتھ تو کچھ بھی نہیں ہوا. دوسرا کورٹ کی بات کی. دیکھیں پاکستان میں 58(2)B کے تحت 4 دفعہ اسمبلیاں توڑی گئیں. 58(2)B کا جو اختیار تھا جو کہ 8th امینڈمنٹ میں ہوا تھا، اس کے تحت 4 اسمبلیاں توڑی گئیں، 85 کی، 88 کی، 90 کی، 93 کی. اور تو آپ کو حیرانگی ہوئے گی، صرف ایک اسمبلی کو ریسٹور کیا تھا سپریم کورٹ نے. اچھا. وہ تھی نواز شریف کی جو 1990 سے 93 والی جو اسمبلی جو 93 میں ساہ خان نے توڑی تھی، اس کو صرف ریسٹور کیا. نہ بے نظیر کی 96 والی اسمبلی کو ریسٹور کیا گیا، نہ بے نظیر کی 1988 والی اسمبلی جو 90 میں ڈیزالو کی اس کو توڑا، نہ جنیجو کی جو 1985 والی اسمبلی تھی جو 88 میں ضیاء الحق نے ڈیزالو کی اس کو بھی ریسٹور نہیں کیا گیا. اس کے بعد 2010 میں 10 سال بعد جا کے اپیل دائر کی جاتی ہے، جو کہ جیورسپروڈنس کی طریقہ ایک نیا واقعہ تھا. نواز شریف کو 10 سال بعد جا کے ریلیف مل جاتا ہے. ٹھیک. اس کے بعد 2023 میں
میاں نواز شریف صاحب لاہور ایئرپورٹ پہ اترتے ہیں, لاہور ایئرپورٹ کے اوپر ان کے بایو میٹرکس ہو جاتے ہیں عدالت کی طرف سے. تو یہ تو عدالتوں کی طرف سے ان کو جو ریلیف کی تاریخ ہے وہ تو پورے پاکستان کو پتہ ہے. ہمارے 3 کینڈیڈیٹ بلال اعجاز گجرانوالہ سے, رانا فراز نون لودھرا سے, اور احسان ورک یہاں سے کاموکی سے, شیخوپورہ سے, یہ 3 لوگ انہوں نے حلف اٹھا لیا, بجٹ کے اندر رہے, ان کی ری کاؤنٹنگ کروا دی قاضی فائز صاحب نے 6 ماہ بعد, اور ان کی جو لیڈ تھی وہ 10,000 کی لیڈ تھی. اس کو انہوں نے بعد میں ری کاؤنٹنگ کے اندر ان کے 15,000 ووٹ ریجیکٹ کر کے ان کو ڈسکوالیفائی کر دیا گیا. اور میں سناؤں, اتنی لمبی داستان ہے یہ تو اپنے, اور یہ خود بتا رہے ہیں کہ میں ریسٹور ہو گیا تھا. اس کا مطلب ہے کہ آپ کے دور میں تو عدالتیں آزاد تھیں, آپ کو تو انصاف مل رہا تھا. اگر کسی جگہ پہ کوئی اکا دکا واقعہ ہو گیا تھا, کوئی دوسرے آپ دھاندلی کہہ لیں, جو مرضی کہہ لیں, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہوں گے, آپ کے ساتھ زیادتی ہو, آپ کو تو ریلیف مل گیا. ہمارے تو ہزاروں ووٹ, کبھی آپ نے سنا تھا کہ 11,000 ووٹ ریجیکٹ کر کے کینڈیڈیٹ کو ہرایا گیا پاکستان کی تاریخ میں؟ مجھے آپ ایک واقعہ بتا دیں. تو یہ تو ایک تاریخ ہے اس کی, یہ جو بھی بات کر رہے تھے. اور میں کہوں سلمان اکرم راجہ, پورے پاکستان کو پتا ہے کہ وہ 1,10,000 1,20,000 کی لیڈ سے الیکشن جیتا ہوا تھا. پاکستان کا نمبر 1 وکیل ہے, وہ 1,20,000 سے الیکشن جیتا ہوا, اس کو الیکشن ہروا دیا گیا. اور میں یہ تو پوری لمبی فہرست ہے. خیر میں سوال کے دوسرے سوال کی طرف آتا ہوں. مذاکرات پہ کوئی مقام کے معاملے میں, کوئی پلیس کے معاملے میں ہے کہ اس میں دیکھیں, اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. وہ میرا خیال ہے کہ انہوں نے کہا کہ اگر مذاکرات کرنے ہیں تو مذاکرات کے لیے سب سے جو بہتر جگہ, دیکھیں ہم تو کوئی خفیہ مذاکرات نہیں نہ کر رہے, ہم تو کوئی خفیہ کوئی ریلیف نہیں لے رہے. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ کے کمیٹی کانسٹیٹیوشن جو کمیٹی نمبر 5 ہے کانسٹیٹیوشن روم کا, پارلیمنٹ کا, اس میں بیٹھ کے مذاکرات کر لیں, اس میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں, مذاکرات ہونے چاہیے, بالکل ہونے چاہیے. بالکل پاکستان میں پولیٹیکل سٹیبلٹی آنی چاہیے, بالکل آنی چاہیے. لیکن اس کی ذمہ داری دیکھیں, اس کی ساری ذمہ داری پاکستان تحریک انصاف کے اوپر نہیں ہے. پاکستان میں جمہوریت اور آئین کو چلانے کی ساری ذمہ داری پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے اوپر نہیں ہے. اب حکومت کو لینا چاہیے انیشیٹو. دیکھیں میں بات بتاؤں, یہ 4.5 سال سے, یہ 9 اپریل سے لے کے آج 15 جولائی ہو گئی ہے, تو 4.25 سال سے اوپر ہو گئے جب سے یہ فرمائشی حکومت آ کے بیٹھی ہوئی ہے. پاکستان کی اکانومی تو ٹینک کر گئی ہے. پاکستان کے اندر کوئی ایک ایسا انڈیکیٹر نہیں ہے جو آپ کا انڈیکیٹر ٹھیک ہے. دیکھیں آپ کی جو جی ڈی پی, انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی ہے, وہ 1974 کے بعد اس ٹائم لوئسٹ ہے. آپ کی ایکسپورٹ ایک سال کے اندر $2 بلین گر گئی ہیں. پچھلے 11 سال کے اندر آپ کا ہائیسٹ ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے جو ابھی ہوا ہے $39 بلین کا. آپ کی ایکسپورٹ ایک سال کے اندر بڑھنا تو دور کی بات ہے, $2 بلین گر گئی ہیں. آپ اپنے قرضے دیکھیں, جو 75 سال میں قرضے تھے, آپ نے پچھلے 4 سال میں اس سے زیادہ قرضے لے لیے ہیں. پچھلے 75 سال میں جتنا آپ نے ٹیکس اکٹھا کیا تھا, اتنے 4 سال میں اس سے زیادہ آپ نے ٹیکس اکٹھا کر دیا ہے. آپ کی لوئسٹ جی ڈی پی گروتھ ہے پچھلے 4 سال کی پاکستان کی تاریخ کی 2.2%. ہمارے پورے ریجن کی جو گروتھ ہے وہ 6.5% ہے. تو ان حالات کے اندر تو حکومت کو چاہیے کہ یہ جلد از جلد مذاکرات کرے, پولیٹیکل سٹیبلٹی کی بات کرے اور اگلے الیکشن کی بات کرے, تاکہ پاکستان کی لوگوں کی اس حکومت سے جان چھوٹے. عوام کے منتخب نمائندے ہیں جن کے پاس کوئی کمپٹنس ہو, جو کہ کام کرنا جانتے ہو, تاکہ پاکستان کی معیشت پٹڑی پہ چڑھے. اور جو 250 ملین لوگ ہیں جو بےچارے بالکل جن کا جینا دوبر ہو گیا ہے. ٹھیک ہے, اور میں آپ کو آخری بات بتاؤں, اس ٹائم جو انکم انکوالٹی کا لیول ہے نا, وہ پاکستان میں پچھلے 27 سال میں ہائیسٹ ہے. اور حکومت کی جو ڈیفینیشن ہے, حکومت ایک نئی ڈیفینیشن نکالی ہے غربت کی. یہ کہتے ہیں کہ جو بندہ 8500 روپے کماتا ہے وہ امیر ہے, غریب وہ ہے جو 8500 سے کم روپے کماتا ہے. آپ مجھے بات بتائیں کہ 8500 ان کی غربت کے ڈیفینیشن کے مطابق بھی, جو کہ 8500 ہے, جس میں بندہ روز کا 1 لیٹر پیٹرول نہیں ڈلوا سکتا, بجلی کا بل تو دور ہے. حذیفہ رحمان صاحب تو 128 روپے میں کہہ رہے ہیں روٹی کھا لیتے ہیں, 7 سالن کی پلیٹ بھی انہیں مل جاتی ہے. آپ ایسے ہی شکوہ کرتے رہتے ہیں. وہ حذیفہ رحمان صاحب, میرا خیال ہے کہ اس بندے کے ساتھ انہوں نے 2000 روپے کا ادھار کیا ہوگا, تو جو حذیفہ رحمان صاحب بھی کھا سکتے ہیں 128 روپے میں. لوگ تو بیچارے, لوگوں کی تو بجلی کے بلوں سے, لوگوں کی ہر چیز, اور یہ کہتے ہیں 8500 روپے غربت ہے, اور ان کی
गुर्बत की डेफिनेशन के मुताबिक भी पाकिस्तान में 40% चले लोग गुर्बत की लकीर के नीचे जा चुके हैं। तो ठीक ये हालात हैं, अगर हुकूमत हाँ वाकई संजीदा है, पॉलिटिकल मुज़ाकरात करे, कंसेंसस करे, अगले फ्री एंड फेयर इलेक्शन की बात करे, और जितने भी पॉलिटिकल प्रिजनर हैं जिनके ऊपर इन्होंने जाली मुकदमात किए हुए हैं, इमरान खान से लेके शाह मोहम्मद कुरैशी, 350 मुकदमात आपने इमरान खान पे कर दिए हैं। ठीक राना किसी साहब, आपका फॉर्मर प्राइम पॉइंट आ मिनिस्टर पे गया हम है। कोई हम मैं सोच सकते हैं कि किसी फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर 350 FIR हो सकती है किसी बंदे के ऊपर, और सारी की सारी जाली हैं। ठीक है शाहिदा रहमानी साहिबा, ये अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान जो मुज़ाकरात की हम बात करते हैं, आप लोग इत्तेहादी हैं, इसलिए आपसे ये पूछना बड़ा जायज़ है कि ये आप नहीं समझती कि अनाओं का मसला है कि पीएम अपोजिशन के चैम्बर में नहीं जाना चाहते, और फिर अपोजिशन वालों की भी अगर बात की जाए वो स्पीकर के चैम्बर में नहीं जाना चाहते, और अभी इन्होंने कमेटी रूम की सिफारिश की है, उसकी तजवीज़ दी है, तो वहाँ पर भी आप क्या समझते हैं कि अब ये सिर्फ अनाओं का मसला रह गया है कि अब मकाम पर एक डेडलॉक बना हुआ है, मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़े? नहीं जी, अनाव का कोई मसला नहीं है। देखिए, जब इमरान खान साहब अपोजिशन में थे 2013 से 18 तक, उस वक्त भी इन्हें दावत दी जाती रही कि आए मुज़ाकरात करें। हम आप भी गवाएं, हमने भी देखा है, और हम भी दावत देते रहे, लेकिन उन्होंने अपोजिशन को चोर डाकू कहना के अलावा उन्होंने कहा मैं इन चोरों से बात करूंगा, इन डाकुओं से बात करूंगा, इन लुटेरों से। अच्छा जी, आप आ गए, इक़्तिदार में आ गए, जैसे भी आए RTS बैठा के आए, लोगों की वफादारियां तब्दील होती थी, सुबह शाम विकटें गिराते थे। चले जी, आ गए आप इक़्तिदार में आने के बाद भी मईशत का जो हाल हुआ वो हम सबके सामने था। फिर उस वक्त अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने बारहा, ऑन रिकॉर्ड है, और उसके साथ ही सदर आसिफ अली जरदारी साहब भी पार्लियामेंट का पार्ट थे, और फिर बिलावल भुट्टो जो कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी हैं, उन्होंने भी बारहा दावत दी कि आए मिसाक़े मईशत करें। ठीक है जी, हम बहुत बुरे हैं, आप हमसे बात ना करें, लेकिन मुल्क की मईशत को ठीक करने के लिए हम बैठ जाते हैं। लेकिन वो इमरान खान साहब उस वक्त खुश होते थे कि तमाम अपोजिशन जेल के अंदर बंद हो। उनकी ख्वाहिश होती थी कि इनके जेलों से AC निकाले जाएं, पंखे निकाले जाएं, इन्हें जितनी अजियत हो उन्हें बड़ी खुशी होती थी। और वो इंटरनेशनल फोरम्स पे कहते थे और इस तरह की बात करते थे कि जी मैं जाऊंगा तो इनकी जेल से ये कर दूंगा, तो उनको ये रोज उनकी ख्वाहिश के ऊपर जो है मुकदमात बनते थे। पहले उनके वज़रा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहते थे अब कौन बंद हो रहा है, और उसके बाद उसको बंद किया जाता था। खैर, उन्होंने उस वक्त भी मुज़ाकरात तो क्या, किसी से हाथ मिलाना, हत्ता कि इतना बड़ा वाक़या हुआ था जब आपको याद होगा इंडिया के साथ हमारे मुज़ाकरात अब बहुत हालात कशीदा हुए। अब लंदन जैसा वाक़या हुआ, तमाम अपोजिशन अपने इख्तिलाफात को भुला के मुल्क के लिए बैठी, लेकिन प्राइम मिनिस्टर उस वक्त के आना पसंद नहीं किया, बैठना पसंद नहीं किया। अच्छा जी, हो गया। उसके बाद जब PDM वजूद में आई, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ, आप राय फरार इख्तियार की पार्लियामेंट से, उस वक्त भी बारहा कहते रहे कि जी आए, बैठे, नहीं बैठे। अब जबकि जो इलेक्शन हुआ 2024 का, उसके बाद आप बताएं कि कितनी दफा मुज़ाकराती कमेटी स्पीकर साहब ने भी बनाई और इनके साथ बैठा। 26 अमेंडमेंट हुई, 27th अमेंडमेंट हुई। ये भी इतने बेख्तियार हैं कि ये सब कुछ एग्री करते हैं, दलाइल से बात होती है, उसके बाद जी इनके खान साहब का हुक्म आता है कि जी अब आगे नहीं बढ़ना, ये वहीं रुक जाते हैं। तो ये इनके पास इख्तियार हो तो ये मुज़ाकरात करेंगे। ये कहते तो हैं कि हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं, लेकिन इनके पास इख्तियारात नहीं होते। जब वहां जाते हैं मना कर दिया जाता है, फिर बैक हो जाते हैं। तो देखिए, हुकूमत तो चाहती है, क्योंकि जब मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होगी तो माशी स्टेबिलिटी भी होगी और मुल्क तरक्की की तरफ गामजन होगा। हम सब चाहते हैं, देखें हम सब पहले पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान है तो हम सियासत भी करेंगे, और इस पाकिस्तान के लिए ही हम सियासत करते हैं। तो हमें मिलकर पीपल्स पार्टी तो अफ़ाम तफ़हीम पे यकीन रखती है, मुज़ाकरात पर यकीन रखती है, और पार्लियामेंट ही वो वाहिद जगह है जहां पर हम तमाम तर सियासी मसाइल को, माशी मसाइल को, दाखिली मसाइल को, खारजी मसाइल को, तमाम मसाइल को वहाँ हल किया जा सकता है। लेकिन उसके लिए नेक नियति के साथ आपको बैठना होगा, बजाय इसके कि हम सिर्फ बात करें लेकिन आगे हम बेख्तियार हों। तो इस तरह मुज़ाकरात नहीं होते। आप माजी उठा के देख लें, आज से नहीं 13 से लेकर अब तक तो कौन मुज़ाकरात से पीछे भागा है। ठीक, इस पर मज़ीद भी डिस्कशन करते हैं, एक ब्रेक के बाद दोबारा हाज़िर होंगे। स्टे विद अस।
वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। राना आतिफ साहब, एक शॉर्ट सा कमेंट मैं आपसे लेना चाहूँगी कि 5 अगस्त को अलीमा खान साहिबा ये कह रही थी कि 5 अगस्त से एक फैसला कुन तहरीक चलेगी। फिर शफी जान साहब का भी बयान आया, उन्होंने कहा कि 5 अगस्त को हम तगड़ी तहरीक चलाने जा रहे हैं। फिर CMKP की स्टेटमेंट आई सुहेल अफरीदी साहब की, उन्होंने कहा कि तमाम जो आइनी रास्ते हैं वो उन्होंने इख्तियार कर लिए हैं और कोई रिजल्ट नहीं लिखा, अब ऑप्शन कोई नहीं बचा। बैरिस्टर गौहर साहब ने फिर ये बात की कि कोई एहतजाज जो है वो मौखिर नहीं होगा, कि उनकी बातों से ये लगा कि अब मुज़ाकरात अगर हो भी रहे थे तो वो शायद नाकाम हो चुके हैं, जो इस तरह की बातें कर रहे थे कि अब कोई ऑप्शन नहीं बचा है। लेकिन फिर बैरिस्टर गौहर साहब की स्टेटमेंट आती है, वो कहते हैं कि 5 अगस्त को सिर्फ एक रोज़ा एहतजाज होगा। तो अगेन हम वही देखेंगे जो 8 फरवरी को हुआ था, एक सिंबॉलिक सा एहतजाज होगा। जिन बैरिस्टर गौहर के अलावा जिन लोगों की आपने बात की वो तो अपनी पोजीशन खुद ही बताएंगे। देखिए 5 अगस्त को इमरान खान साहब को 3 साल हो जाएंगे जो इनकी इलीगल इनकार्सरेशन है, और जो हम समझते हैं कि, और पूरी दुनिया समझती है कि इमरान खान साहब को बिल्कुल पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का जो सबसे ज़्यादा निशाना बनाया गया है वो इमरान खान को बनाया गया है। 7 माह से उनकी सॉलिटरी कंफाइनमेंट है, किसी को उनसे मिलने की मुलाकात नहीं हो सकी। तो ये तमाम चीज़ें हैं। देखिए हम उस दिन जो हमारी पार्टी राहमल तय करेगी, अगर हमने कोई तहरीक चलानी हुई वो हम चलाएंगे। देखिए जो सियासी जद्दोजहद होती है उसका कोई एक फैसेट नहीं होता, उसके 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 बड़े तरीकाकार होते हैं। तो हम उस पर डिलिबरेट कर रहे हैं कि कैसे हमने इस चीज़ को आगे लेके जाना है। लेकिन हम आपको ये यकीन ज़रूर दिलाते हैं कि हम पाकिस्तान में इमरान खान की इलीगल इनकार्सरेशन और जो हमारे दूसरे जो कोर्ट लखपत के कैदी हैं उनकी जो नाहक कैद है, पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ के लिए, पाकिस्तान में मैंडेट की बहाली के लिए, पाकिस्तान में फ्री एंड फेयर इलेक्शन के लिए, पाकिस्तान में पार्लियामेंट की सरबुलंदी के लिए हम एक पुरअमन जद्दोजहद जारी रखेंगे और उससे पीछे नहीं हटेंगे हम। ठीक है भट्टी साहब, मैं आपकी तरफ आना चाहूँगी। दूसरी तरफ कुछ खबरें ये भी हैं कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में आटे के बहरान की खबरें आ रही हैं, फिर कीमतों में इजाफे के रुझानात भी देखे जा रहे हैं सर। और पंजाब हुकूमत की जानिब से जो परमिट्स है वो मुअत्तल होने की वजह से अब इस्लामाबाद और रावलपिंडी समेत मुतअद्दिद मकामात पर फ्लोर मिल्स के बंद होने और आटे की किल्लत का खतरा जाहिर किया जा रहा है। सर हुकूमत तो ये कहती है कि परफॉर्मेंस आप लोगों की बहुत अच्छी है, दुरुस्त समत में मुल्क तरक्की के मनाजिल तय कर रहा है सर, लेकिन सिचुएशन देखें कि पेट्रोल की भी आज खबर आई कि सिर्फ 15 दिन के रिजर्व्स हमारे पास रह चुके हैं, उसके बाद पेट्रोल भी मुल्क में नहीं होगा। और अवाम की अभी पेट्रोल और लेवी की चीखों से ही जो है अभी जान नहीं छूटी थी, उनकी जेबों पर जिस तरह से डाका डाला गया, अब ये आटे का बहरान आ गया है। तो फिर आप कैसे कह सकते हैं कि अगर ये गरीब अवाम रात को भूखी सो रही है, जिसके पास पैसा ही कुछ नहीं है, और उसके बाद ये डायरेक्शन कैसी ठीक हो सकती है आपकी? देखिए पहली बात तो आपने पेट्रोल की बात की है। जिस वक्त देखें अमेरिका और ईरान की जंग थी, अल्लाह ताला के फजलो करम से उस वक्त भी पेट्रोल की शॉर्टेज नहीं हुई, और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि इंशाल्लाह किसी किस्म की पेट्रोल की शॉर्टेज नहीं होगी। ये एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत ये चीजें फैलाई जा रही हैं। इंशाल्लाह ताला पेट्रोल जो है, बाकी दूसरी बात ये है कि जितना रिलीफ इंटरनेशनल मार्केट में आया वो देखें, वो अगर वहाँ पे रेट कम हुए तो वो उसको आवाम को ट्रांसफर किए गए हैं। लेकिन ये नहीं होता कि एक दिन रात को वहाँ से पेट्रोल कम हो, इंटरनेशनल मार्केट में हो, तो उसको आपको पता है कैरेज में कितना टाइम लगता है कि सुबह उसका कम हो जाए। तो एक बात तो ये है। दूसरी बात, आप आटे की बात कर रहे हैं, पंजाब में किसी जगह पे आटे का बहरान नहीं है, ना आटा इंशाल्लाह शॉर्टेज में जाएगा। देखें बाकी हुकूमत जो है ये फ्लोर सर कीमतें बढ़ गई हैं आटे की। नान बाई एसोसिएशन ने तो आप लोगों को थ्रेट भी कर दिया कि अगर कीमतों पर ये तनाज़रा, वो कह रहे हैं कीमतें हम कम नहीं करेंगे, जो सरकारी लिस्ट के मुताबिक है, अगर आप लोगों ने उन्हें फोर्स किया गया तो वो तंदूर बंद कर देंगे। नहीं देखें, मैं अर्ज करूं उसमें, देखें हुकूमत ने अपना पीरा फोर्स के जरिए और अपने डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट के जरिए जो हमारी डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया है, बिल्कुल वहाँ पे किसी किस्म का जो सरकारी रेट है उस पर आटा मिल रहा है। पंजाब में किसी जगह पे कोई मसला नहीं है। ये देखें, ये जो मिलों वालों के अपने मफाद होते हैं या जो ज़ख़ीरा अंदोज़ों के अपने मफाद होते हैं, वो उसमें एक अफवाहें फैलाते रहते हैं, या जब उनकी वो चीज़ें या उनको ब्लैक मार्केटिंग की इजाज़त नहीं मिलती, या उनके जहाँ पे स्टोरेज होती है वहाँ पे जो अब इंतज़ामिया छापे लगाती है, तो वो इस किस्म की हरकतें करते हैं। आतिफ साहब, ये पेट्रोलियम प्राइसेस पर एक तजवीज़ ये भी आई थी कि डेली अब इस पर रिव्यू होगा, तो आप समझते हैं कि ये आवाम के लिए एक अच्छा फैसला होगा? देखें डेली करें या वीकली करें, ये तो चलें एक तो एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर है ये कि कैसे है, लेकिन
مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو حکومت ہے اس نے لیوی کے نام کے اوپر یہ بارہا یہ بات کہتے ہیں کہ اس سے تو ہم سب ایگری کرتے ہیں کہ یہ جو پیٹرولیم کی جو انٹرنیشنل مارکیٹ میں پرائس ہے وہ ٹھیک ہے، حکومت نے اسی پرائس پہ فریٹ ہے، جو آپ کی او ایم سیز کے پروفٹ مارجن ہے وہ سب دینے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم ان کی طرح تو نہیں ہے نا کہ میں یہ کہہ دوں جیسے شہباز شریف نے کہہ دیا تھا کہ فی الفور پیٹرول کی قیمت میں 70 روپے کمی کر دی جائے جب پیٹرول کی قیمت تھی 90 روپے، ٹھیک ہے نا۔ ہم ایسی بات نہیں کریں گے جو کہ بالکل فائنینشلی بالکل ارریشنل ہو۔ سوال یہاں پہ کہاں پیدا ہوتا ہے، پیٹرول کی قیمت انٹرنیشنل مارکیٹ میں جب آئل کی قیمت بڑھتی ہے تو یہ ساتھ ہی لوگوں کو ٹرانسفر کر دیتے ہیں۔ آپ کو یاد ہوئے گا کہ جنگ شروع ہوئی تھی 28 فروری کو، انہوں نے 1 مارچ کو ہی پیٹرول کی قیمتیں بڑھا دی تھی، اور جب لوگوں کو ریلیف دینے کی باری آتی ہے تو یہ تقریباً پورا مہینہ انتظار کرتے ہیں، پھر کہتے ہیں نہیں نہیں ابھی تو ٹائم لگے گا۔ تو آپ سب جانتے ہیں کہ یہ جس طرح یہ آپریٹ کرتے ہیں، ایک رات کے اندر 100 روپے پیٹرول کی قیمت بڑھائی گئی۔ میں ایسے آگے آتا ہوں، دیکھیں جو اس ٹائم سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ آئل کے اندر چلیں پیٹرول پرائسز کے اندر ایک والیٹیلٹی انٹرنیشنل مارکیٹ میں ہے بیکاز آف ایران اور امریکہ سچویشن کے اندر۔ ٹھیک، مسئلہ اس ٹائم جو ہے لوگوں کو پاکستان کے لوگ ہر قربانی دیتے ہیں، مسئلہ ہے کہ قربانی صرف پاکستان کے لوگ ہی دیتے ہیں، یہ حکمران طبقہ تو کوئی قربانی نہیں دے رہا، ان کے پروٹوکول میں تو کوئی فرق نہیں ہے۔ 11 ارب روپے کا جہاز بھی آ گیا سی ایم کے لیے۔ یہ جو لیوی لوگوں سے اکٹھی کرتے ہیں، مجھے بات بتائیں کہ اگر ہم اپنے دور کے اندر، عمران خان کے دور کے اندر، ہم پیٹرول کے اوپر لیوی زیرو کر سکتے ہیں لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے۔ دیکھیں حکومت کی فائنینشیل مینجمنٹ ہوتی کیا ہے؟ فائنینشیل مینجمنٹ یہ ہوتی ہے کہ جب لوگوں پہ مشکل وقت آتا ہے تو حکومت اپنے خرچے کم کر کے یا حکومت کہیں اور سے ٹیکس اکٹھا کر کے، امیر لوگوں سے اکٹھا کر کے، جو لوگ صاحب ثروت ہیں، جو پاکستان کی ایلیٹ ہے، جن سے یہ ٹیکس اکٹھا نہیں کر سکتے کیونکہ یہ خود اس کا حصہ ہے، عام آدمی کو ریلیف دیں۔ مجھے بات بتائیں کہ آپ نے 100 روپے سے اوپر آپ نے پیٹرول کے اوپر لیوی رکھی ہوئی ہے، تو ایک عام آدمی جب وہ جاتا ہے وہ 100 روپیہ صرف حکومت کو دیتا ہے، کیونکہ حکومت نے اپنے لیے، میں بارہا یہ کہہ چکا ہوں، حکومت نے اپنے لیے یہ ایک سورس آف انکم بنا لیا ہوا ہے۔ فیڈرل گورنمنٹ نے 1700 ارب روپیہ آپ پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی سے اکٹھا کریں گے، اور وہ کہاں خرچ ہوا ہے اس کی ڈیٹیلز بھی ابھی تک سامنے نہیں آئی ہے۔ خالد حسین بٹ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ خالد صاحب مجھے بتائیے گا کہ جو خبریں آ رہی ہیں کہ گندم کے حوالے سے، آٹے کے بحران کے حوالے سے، پھر قیمتوں میں اضافے کے حوالے سے، سر اس میں کتنی صداقت ہے؟ کیونکہ بھٹی صاحب پروگرام میں موجود ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایسی تو کوئی خبر نہیں ہے کہ آٹے کا کوئی بحران آ رہا ہے۔ 3 سال سے پنجاب گورنمنٹ نے آغاز کیا تھا، ہماری گندم نہیں خریدی تھی، اور ہم نے بہت دفعہ سی ایم پنجاب سبھا سے اپیل کی تھی کہ یہ آپ تجربات نہ کریں۔ وہ کہتی تھی کہ پچھلے دور میں جو کرپشن ہوتی رہی، میں ان چوروں کو ختم کرنا چاہتی ہوں۔ اس میں تو میاں شہباز شریف کی حکومت تھی، نواز شریف کی حکومت تھی، تو کون سے چور پکڑ رہے تھے؟ لیکن بدقسمتی یہ ہوئی کہ پچھلے سال ہماری گندم 2600 میں بکی، ہم نے روڈوں پہ رکھ کے گندم بیچ رہے تھے، کوئی خریدنے والا نہیں تھا۔ بھٹی صاحب اگر ہمارے پاس وافر مقدار میں گندم ہوتی تو آج گندم پورے پاکستان میں 5000 ریٹ پہ نہ جاتی۔ آج گلا منڈیوں میں 4200-4300 روپے میں بک رہی، اور بھی 3 مہینے ہوئے گندم آئے ہوئے۔ جو گورنمنٹ پنجاب نے یہ ٹارگٹ کا کہا تھا کہ میں نے ٹارگٹ پورا کر لیا، اور اب ہم نے گندم وافر مقدار میں کاشت ہو گئی ہے، لیکن اللہ گواہ ہے کہ جو وہ فیگر دیے گئے تھے وہ سارے غلط تھے۔ میں ایک گاؤں کا رہنے والا ہوں، مجھے پتا ہے کہ اس سال میرے کسان نے 1000 ایکڑ گاؤں کا تھا تو ہم نے 400 ایکڑ کاشت کیا تھا، کیونکہ ہمارے پاس تو اتنی سخت ہی نہیں رہی تھی، کیونکہ ہمارے کاٹن وہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے تباہ ہو گئی۔ پچھلے 2 سالوں میں گندم کا ریٹ نہیں ملا، آلو کی فصل کا وہ ہم 2 روپے میں بیچی ہے۔ میں حیران ہوں کہ گورنمنٹ پنجاب جس میں 2 کروڑ 20 لاکھ میٹرک ٹن گندم پیدا کرنے والا صوبہ ہے، اور چاروں صوبوں کو پنجاب سے گندم جاتی ہے، جب سی ایم پنجاب صاحبہ کہتی ہیں کہ آپ کو ڈی ریگولیٹ کر دیا کہ آپ گندم جس کو مرضی بیچیں، جس سے مرضی لیں، اسی طرح شوگر ملوں کو بھی ڈی ریگولیٹ کر دیا کہ گنا کسان سے جتنے کا مرضی خریدیں۔ کیسی ناانصافی ہے کہ شوگر ملوں نے اپنی مرضی سے ہم سے گنا خریدا، ہماری گندم بھی ڈی ریگولیٹ ہے، لیکن ہم اپنی گندم اپنی مرضی سے نہیں بیچ سکتے۔ اللہ گواہ ہے کہ آڑھتیوں کے گھروں پہ چھاپے مارے، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ہمارے گھروں میں، خدا کی قسم میں اٹھا کے کہتا ہوں کہ ہمارے گھروں میں زبردستی پیرا فورس اور فوڈ ڈپارٹمنٹ گھستا ہے، وہ گندم باہر نکالتا ہے، وہ فوڈ ڈپارٹمنٹ اپنے پاس نہیں رکھتا، وہ جو پرائیویٹ سیکٹر نے کو دیا ہوا ہے، جو کمپنیز ہیں جو خریدنے والی، وہ ان کو دیتا ہے کہ یہ آپ اپنے پاس رکھ لیں۔ چلو گورنمنٹ خود خریدتی، ہمارے گھروں چھاپے مارتی، اب ایک پرائیویٹ آدمی کو لے کے
फूड डिपार्टमेंट हमारे घरों पे छापे मार के गंदम उठा रहा है, ये कैसा जुल्म है। और दूसरा, इस टाइम मैं आज बलूचिस्तान में हूँ, बलूचिस्तान और केपीके में हालात बहुत खराब हैं। अगर हम ये मैसेज देंगे कि हम सूबों की गंदम बंद कर देंगे तो ये हमारे लिए एक बड़ा गलत मैसेज जाएगा। पहले पंजाब पर बड़े इल्जाम लगते हैं, अगर गंदम कम काश्त हुई है तो उनके जो लोग हैं फूड डिपार्टमेंट मान ले और आपने गंदम मंगवानी है बाहर से तो वो आप टाइम से मंगवाएं। अभी आपने दिसंबर में जब गंदम मंगवाएंगे तो मार्च में तो हमारी गंदम आ जाएगी। तो इस हवाले से 3 साल का जो तजर्बा किसानों पर किया गया वो बिल्कुल फेल हुआ, उससे किसान भी मर गया। और आज जो शहर में गरीब अपना आटा खरीदना चाहता है, मैं भट्टी साहब को चैलेंज करता हूं कि इस टाइम बलूचिस्तान 5000, सिंध 4700, पंजाब 4300, केपी के जो है ना वो भी आज 4500। तो मैं अपील करता हूं कि खुदा के वास्ते डीरेगुलेट के बाद आप कोई सूबाबंदी नहीं कर सकते, गंदम जिधर है जाने दो। और उसके बाद अगर आप गंदम, हमें पता है कि कम काश्त की हमने, तो आप क्यों गलत बयानी कर रहे हैं कि गंदम पूरी है, लोगों ने छुपा ली है? लोगों को तो छुपाने दे ही नहीं रहे, आप घरों पे छापे मार रहे हैं। ठीक, खालिद साहब रेट कितना मुकर्रर किया था गवर्नमेंट? करना चाहूंगा आपकी बात के अंदर सिर्फ एक बात ऐड करनी, मैंने सिर्फ एक बात ऐड, मैं एक बात बताऊं कि ये IMF ने इनको ये कहा था कि आप जो गंदम है हुकूमत उसको खरीदना छोड़ दे, डीरेगुलेट कर दे। और उन्होंने कहा था कि आपने ये काम 3 साल के अंदर करना है, फेज वाइज करना है। लेकिन आपको पता है कि हम तो IMF के इतने ताबेदार हैं, IMF के मुंह से कोई लफ्ज निकलता है, हमने कहा 3 साल, हम तो पहले साल ही हमें अपने किसानों की कोई परवाह नहीं है, हमने कोई मैकेनिज्म नहीं बनाया। IMF ने काम जो हमें 3 साल में फेज, और हालांकि हमें IMF से निगोशिएट करना चाहिए था, 3 साल की बजाय भी 5 साल पे जाना चाहिए था। हमें अपने मुल्क की ग्राउंड रियलिटी को देखना चाहिए था, हमें अपनी जो हमारी ब्यूरोक्रेटिक मशीनरी, हमें उसकी कैपेबिलिटी को देखना चाहिए था। और ये अभी बिल्कुल सही बात कर रहे थे जो खालिद साहब बात कर रहे थे कि अगर आपने इसको डीरेगुलेट कर दिया है तो हुकूमत लोगों के घरों के अंदर छापे मारी है। और जो कंपनियां 11 कंपनियां बनाई गई थी, उनको कहा था कि उनको कमर्शियल बैंकों से लोन दिया जाएगा वो प्रोक्योरमेंट करने के लिए, उनमें से एक कंपनी के अलावा किसी को भी बैंकों ने पैसे भी नहीं दिए प्रोक्योरमेंट करने के लिए। तो फिर इसीलिए अगर इस तरह की मैनेजमेंट होएगी, इस तरह के IMF के कहने के ऊपर फैसलों को अमल दरामद करने में इतनी ताबेदारी दिखाई देगी, जो काम उन्होंने 3 साल में कहा, बजाय कि आप निगोशिएट करते कि हम 5 साल में करेंगे डीरेगुलेट, आपने पहले साल में आपने वो काम शुरू कर दिया, जिसकी वजह से आज हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में तमाम मेजर क्रॉप्स, पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा ये हो रहा है कि पाकिस्तान में 5 मेजर क्रॉप्स, 5 में डिक्लाइन आया है। आपकी एग्रीकल्चर तो तकरीबन इतना जितना सफर किया है उन्होंने पिछले 75 साल में, एग्रीकल्चर ने सैलाब आए, जलजलों में इतना सफर नहीं किया जो आपकी एग्रीकल्चर अब सफर कर रही है। ठीक, खालिद साहब मैं आपसे ये पूछना चाह रही थी कि प्राइसेस गवर्नमेंट ने कितनी मुकर्रर की थी और फिर कितने प्राइस पर आप लोगों से, आड़तियों से ये खरीदी गई? ये गवर्नमेंट ने, पंजाब ने 3500 रुपए रेट डिसाइड किया था। 3500 भी फूड डिपार्टमेंट पहले खरीदता तो हमें कोई मसला नहीं था। 3500 का रेट देने के बाद प्राइवेट सेक्टर को कहा कि आप गंदम मार्केट से जाके खरीदें, और साथ जो पैरा फोर्स बनाई थी और साथ फूड डिपार्टमेंट को लगा दिया। मैं हैरान था कि पिछले दिनों हमारे केपीके के साथ बॉर्डर लगता है, उधर से उन्होंने गंदम उठाते थे, उसका फूड डिपार्टमेंट पैरा फोर्स और उसको क्रॉस करा देते थे केपीके में, क्योंकि वो घर से 3200 में उठाते थे बोरी। जो 6 अरब रुपए का बारदाना है उन्हें प्राइवेट सेक्टर को दिया था, उनको बारदाने की जरूरत ही नहीं थी। वो तो किसान के घर में बोरी और जो गट्टा था उसमें उठा के वो अपनी ले आते थे, कटौती करके अपनी मर्जी से उसको रेट दे देते थे। तो स्मगलिंग भी वो प्राइवेट सेक्टर ने की, फूड डिपार्टमेंट ने की, पैरा फोर्स ने की। और उसके बावजूद भी जो गंदम आज चाहते थे कि इतना हमारे पास मौजूद हो, वो भी मौजूद नहीं है, क्योंकि किसानों को तो पता है ना कि हमने अपनी इस साल गंदम कितनी कम काश्त की है। मैं हैरान हूं कि पिछले साल कॉटन $4 अरब की बाहर से मंगवाई है, $4 अरब की, और अभी गंदम आप 30 से 35 लाख, आज सीएम सिंध कह रहे थे कि 15 से 20 लाख मुझे मंगवानी है, 10 लाख पंजाब केपीके ने मंगवानी है। तो इस तरह तो 50 लाख मैट्रिक टन गंदम जब आप मंगाएंगे तो आपके पास डॉलर कहाँ आएंगे? हमारे किन्नू इस साल, पिछले साल नहीं जा सके क्योंकि क्लाइमेट की वजह से इतना अच्छा किन्नू नहीं आया। आम आपको पता है कि इस मार्केट में इतना सस्ता था क्योंकि हम इंटरनेशनल मार्केट को कर नहीं सके। तो ये जुल्म किसानों के साथ 3 साल में हुआ, ये नहीं है पहले साल पंजाब गवर्नमेंट ने गंदम नहीं खरीदी, उसके बाद फिर सिंध ने भी नहीं खरीदी, फिर केपीके बलूचिस्तान में भी नहीं खरीदी। केपीके वालों से भी गिला है कि गोमलजाम डैम जो है उस पे 6 लाख एकड़ कमांड एरिया और बढ़ सकता है। अगर गवर्नमेंट गोमलजाम डैम और कैनाल्स को बेहतर कर दे तो 6 लाख एकड़ जमीन आबाद होगी, जिससे केपीके को बाहर से गंदम ही नहीं लेनी पड़ेगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में हमारे साथ तमाम मेहमानों का, उन्होंने अपना कीमती वक्त दिया।
नाज़रीन, इसी के साथ वक्त खत्म हो गया। अपनी मेज़बान ईमान नवाज़ को दीजिए इजाज़त। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।